अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान टेक्सटाइल, तामीराती, ट्रांसपोर्ट, तवानाई, पेट्रोलियम, साइबर सिक्योरिटी और दीगर मुख्तलिफ शोबों में ताउन के मुआहदे तय पा गए। दोनों ममालिक के दरमियान मुफाहमती याददाश्तों के तबादले की तकरीब में वजीर आजम शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने शिरकत की। तकरीब में सेमी कंडक्टर्स की तैयारी के लिए मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए गए, जबकि टेक्सटाइल, तामीराती, ट्रांसपोर्ट, तवानाई, पेट्रोलियम, साइबर सिक्योरिटी, मिसाला जात, सब्जियों की बरामद में इजाफे में ताउन के लिए इत्तेफाक हुआ, जबकि हुनरमंद अफरादी कुव्वत से मुतल्लिक मुफाहमती याददाश्त का तबादला किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मुख्तलिफ मुआहिदों पर दस्तखत की तकरीब से खिताब में कहा, पाकिस्तान का दौरा करने पर सऊदी वफ्द का शुक्रिया अदा करता हूँ। सऊदी वफ्द एक घर से दूसरे घर में आया। सऊदी अरब की $2 अरब से ज़ायद की सरमायाकारी का खैर मकदम करते हैं। सऊदी अरब के साथ ताउन के मुआहिदे नई पेशरफ्त है। सऊदी वली अहद पाकिस्तान की तरक्की में दिलचस्पी रखते हैं। मुआहिदों पर अमल दरामद के लिए तमाम इकदामात यकीनी बनाएंगे। सरमायाकारी में हायल तमाम रुकावटें दूर करने के लिए पुरअज़्म है। सऊदी विजन 2030 की हिमायत समेत दिफाई ताल्लुकात मजबूत बनाने के लिए पुरअज़्म है। A great event this evening to witness agreements and memorandum of understanding between Pakistani businessmen and Saudi businessmen. His Royal Highness the Crown Prince Mohammed bin Salman for their unwavering support to Pakistan. Saudi Arabia has always supported Pakistan, whether storms, floods, earthquake, whatever international forums. We cannot thank Saudi support. Even if I want to, I don't have sufficient words. What I'm saying is, this is not only friendship, this is true brotherhood. We have to transform this into a relationship of economic development, cooperation, and promoting our investments. Pakistan-Saudi friendship, long live, Zindabad. वज़ीर तवानाई अवैस लगारी कहते हैं, बिजली की कीमतों में कमी लाने के लिए इकदामात कर रहे हैं। मुल्क में बिजली की कीमत 10 रुपए से कम फी यूनिट होनी चाहिए। हुकूमत का फैसला था बिजली की कीमत आवाम की पहुंच से बाहर ना हो। मुल्क में बिजली की कीमतों में मरहलावार कमी लाना चाहते हैं। बिजली के सेक्टर में इस्लाहात की जरूरत है। 5 IPP से नए मुआहदे से 411 अरब रुपए की बचत होगी। हमारी क्लियर एक अंडरस्टैंडिंग है कि पाकिस्तान के अंदर बिजली की कीमत कम से कम 10 रुपए फी यूनिट से कम होनी चाहिए। इस 10 रुपए फी यूनिट की कीमत की कमी तक पहुंचने के लिए मुख्तलिफ मराहिल में से गुजरना पड़ा है। जो आपकी जेब में से, आपकी बिलों में से 411 अरब रुपए आइंदा चंद सालों में इन बिजनेस हाउसेस को जाने थे, अब वो नहीं जाएंगे। और जिस तरह 411 अरब रुपए का फ़ायदा आवाम को पहुंचाया है, उसी तरह कई 100 अरब रुपए के फ़ायदे आइंदा मुस्तकबिल के अंदर भी पहुंचाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा और खुसूसन ज़िला खैबर में अमन अमान के क़याम के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमतें एक पेश पर आ गईं। कल एक दूसरे के खिलाफ संगीन इल्ज़ामात आयद करने वाली सूबे की 2 बड़ी शख्सियात आज वज़ीर आला हाउस में एक ही सफ में खुशगवार मूड में बैठे नजर आए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा यमीन गंडापुर की मेजबानी में वज़ीर आला हाउस में ग्रैंड जरगा हुआ, जिसमें वफाकी हुकूमत की नुमाइंदगी वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी ने की। जरगे ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को जिला खैबर में पैदा होने वाली अमन आमा की सूरत हाल के पेश नजर फरीकैन से मुज़ाकरात का इख्तियार दे दिया है। फरीकैन से मुज़ाकरात के लिए जरगा KTORs तैयार की जा रही हैं। जल्द ही फरीकैन का ग्रैंड जरगा तलब किया जाएगा। ANP के मरकजी सदर एमल वली खान, जमात इस्लामी के सूबाई अमीर प्रोफेसर इब्राहिम, कौमी वतन पार्टी के सूबाई सदर सिकंदर खान शेरपाव, पीपल्स पार्टी के मोहम्मद अली शाह बाचा, मुस्लिम लीग नून के इंजीनियर अमीर मकाम ने भी जरगे में अपनी अपनी जमातों की नुमाइंदगी की। जरगे में अपोजिशन लीडर डॉक्टर इबादुल्ला, सूबाई वज़रा, चीफ सेक्रेटरी और IG खैबर पख्तूनख्वा अभी शरीक हुए। PTI की जानिब से चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान ने शिरकत की। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा यमीन गंडापुर ने जरगे से खिताब करते हुए कहा कि इस जरगे की क़यादत के लिए मुझ पर एतमाद करने पर भी मैं तमाम पार्लियामेंटेरियंस और सियासी कायदीन का शुक्रिया अदा करता हूँ। आज हम सब सियासी वाबस्तगियों से बालातर होकर सूबे में अमन के लिए यहाँ जमा हुए हैं। जरगे से खिताब करते हुए गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का कहना था कि सूबे का अमन हमारी तरजीहात और आज के जरगे का इकलौता एजेंडा है।
مذاکرات ہی تمام مسائل کا حل ہے۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ہونے والے گرینڈ جرگہ میں تمام سیاسی جماعتوں کی جانب سے افہام و تفہیم سے معاملات حل کرنے پر زور دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کو صوبے میں امن عامہ کی صورتحال کے پیش نظر ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی گئی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی درمیان ملاقات میں آئینی ترامیم پر اتفاق کر لیا گیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نواز شریف سے ملاقات کے لیے پنجاب ہاؤس پہنچے۔ سابق وزیر اعظم نے آمد پر بلاول بھٹو کا استقبال کیا۔ دونوں قائدین نے ملک کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ ملاقات میں عدالتی اصلاحات سے متعلق آئینی ترامیم کے معاملے پر مشاورت کی گئی۔ آئینی ترامیم پارلیمنٹ میں پیش کرنے کا فیصلہ مشاورت سے کیا جائے گا، جبکہ تاریخ کا تعین دونوں جماعتیں دیگر جماعتوں سے مشاورت کے بعد طے کریں گی۔ نواز شریف کے ساتھ ملاقات میں مریم اورنگزیب، رانا ثناء اللہ، پرویز رشید اور عرفان صدیقی، احسن اقبال بھی موجود تھے۔ پیپلز پارٹی کے وفد میں یوسف رضا گیلانی، راجہ پرویز اشرف، خورشید شاہ، مرتضی وہاب، مرتضی جاوید عباسی، نوید قمر اور پلوشہ خان شریک تھے۔ آئینی ترامیم پر پیپلز پارٹی کے وفد نے ایک بار پھر مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی اور مولانا فضل الرحمان کو ان کی تجاویز تسلیم کرنے اور دیگر صورتحال سے آگاہ کیا۔ شہری رحمان، نوید قمر اور مرتضی وہاب پر مشتمل پیپلز پارٹی کے وفد نے مولانا فضل الرحمان سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ ملاقات کے بعد شہری رحمان نے میڈیا کو بتایا کہ مولانا فضل الرحمان سمیت تمام سٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے معاملات آگے بڑھانا چاہتے ہیں۔ شہری رحمان نے کہا کہ ہماری کوشش ہے اتفاق رائے پیدا کریں۔ آئینی عدالت اور جوڈیشل ریفارمز پر بات ہو رہی ہے اور کوشش ہے کہ خصوصی کمیٹی میں تمام معاملات طے ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ہم ہر سیاسی جماعت کے ساتھ ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ شہری رحمان نے کہا کہ میاں نواز شریف سے سیر حاصل گفتگو ہوئی۔ مجوزہ 26ویں آئینی ترامیم کے سلسلے میں پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی کا اجلاس آج طلب کر لیا گیا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس خورشید شاہ کی زیر صدارت پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوگا۔ اجلاس میں مجوزہ آئینی ترامیم کے مسودے پر حتمی مشاورت کی جائے گی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اجلاس میں نون لیگ، پیپلز پارٹی اور JJY سمیت دیگر جماعتوں کے نمائندے شرکت کریں گے۔ بلاول بھٹو زرداری، اسد کیسر اور عامر ڈوگر کو شرکت کی خصوصی دعوت دی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار خصوصی کمیٹی اجلاس میں شریک ہوں گے۔ بیرسٹر گوہر اور اپوزیشن لیڈر عمر ایوب خان کی بھی اجلاس میں شرکت متوقع ہے۔ سابق لیگی رہنما محمد زبیر کہتے ہیں PTI کے درجنوں ورکرز اس وقت انڈر گراؤنڈ ہیں۔ بلاول بھٹو کو جواب دینا پڑے گا، کیا اس طرح ممبر اسمبلی سے ووٹ لیا جاتا ہے؟ آخر حکومت کو خوف کس بات کا ہے؟ حکومت کہتی ہے شفاف طریقے سے جیت کر آئیں گے تو آڈٹ کرا لے، فارم 45 کے تحت نتائج کا اعلان کر دیں، سچ سامنے آ جائے گا۔ ان کے لوگ اندر بند ہیں، ان کا لیڈر اندر بند ہے، اور لوگوں کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، ان کے ساتھ الیکشن میں زیادتی ہوئی ہے، تو یہ تو نہیں آپ کہہ سکتے کہ پاکستان میں سب مل کے ساتھ بیٹھ جائیں اور اس سے کوئی حل نکلے گا۔ PTI کے بہت سارے ممبرز ہیں، درجنوں ممبرز ہیں جو انڈر گراؤنڈ ہیں اس وقت۔ از دس دا وے امینڈمنٹ لانے کے لیے؟ بلاول بھٹو شوڈ آنسر دس فنڈامنٹل تھنگ، کیا آپ امینڈمنٹ اس طرح سے لے کے آتے ہیں؟ کیا کانسٹیٹیوشن آئین اس طرح سے بنتا ہے؟ کیا 1973 کا آئین نے اس طرح سے بنایا تھا؟ اگر آپ کے فارم 45 صحیح ریفلیکٹ کر رہے ہیں فارم 47 سے، تو پھر آپ کو کس چیز کا ڈر خوف ہونا چاہیے؟ پھر تو آپ ہمت کریں اور آپ کہیں یہ دیکھیں جی فارم 45 ہیں، لے آئیں ہمارے حریف جتنے بھی ہیں ان کے بھی فارم 45 لے آئیں اور کر لیں میچ۔ سپریم کورٹ نے SCO اجلاس کے دوران 3 روز کی تعطیلات کا اعلان کر دیا۔ شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس کے باعث عدالت عظمیٰ کی جانب سے 3 روز کی تعطیلات کا اعلان کر دیا گیا۔ کابینہ ڈویژن کی جانب سے 3 روزہ چھٹیوں کے بعد سپریم کورٹ رولز کے تحت منظوری دی گئی، جبکہ چھٹیوں کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق 3 روزہ تعطیلات کا اطلاق صرف سپریم کورٹ پرنسپل سیٹ اسلام آباد پر ہوگا۔ پرنسپل سیٹ اسلام آباد کے علاوہ تمام صوبائی رجسٹریاں معمول کے مطابق کھلی رہیں گی۔ نوٹیفیکیشن میں مزید کہا گیا کہ شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس کے باعث 14 تا 16 اکتوبر تعطیلات کا اعلان کیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے آرٹیکل 63 نظر ثانی کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ 23 صفحات پر مشتمل فیصلہ چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے تحریر کیا ہے۔ سپریم کورٹ نے تحریری فیصلے میں کہا ہے کہ نظر ثانی 27 ماہ بعد سماعت کے لیے مقرر ہوئی، معاملے پر جلد بازی کا الزام بے بنیاد ہے۔ سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے پورے دور میں نظر ثانی سماعت کے لیے مقرر نہیں کی۔ اسی حوالے سے یہ رپورٹ دیکھیے۔
फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सदारती रेफरेंस उस वक्त के सदर आरिफ अलवी ने सुप्रीम कोर्ट भेजा था। सदारती रेफरेंस में काबीना से मंजूरी या वजीर आजम के एडवाइस का कोई हवाला मुंसलिक नहीं किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने एक आईनी दरख्वास्त की समाअत के दौरान साबिक अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान का बयान रिकॉर्ड किया। फैसले में बताया गया कि साबिक अटॉर्नी जनरल ने कहा, हम आर्टिकल 63A के बारे में एक रेफरेंस ला रहे हैं। साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल और जस्टिस मुनीब अख्तर पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने हुक्मनामे में लिखवाया, रेफरेंस और आईनी दरख्वास्त को यकजा किया जाए। इस्लामाबाद के शहरी ने 2 रोज कबल सेनेटर फैसल अब्ड़ो के खिलाफ दरख्वास्त दी थी। शहरी की दरख्वास्त पर सेनेट सेक्रेटरीट में रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भिजवाया। हैरानकुन तौर पर सदर ममलिकत इस वक्त बीच में आए जब वजीर आजम के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक के मामले पर सियासी झगड़ा चल रहा था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जस्टिस मुनीब अख्तर रेगुलर मुकदमात के लिए दस्तयाब थे, लेकिन नजरसानी बेंच में शामिल नहीं हुए। 27 माह बाद नजरसानी समाअत के लिए मुकर्रर हुई। मामले पर जल्दबाजी का इल्जाम मुकम्मल तौर पर बेबुनियाद है। साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने पूरे दौर में नजरसानी समाअत के लिए मुकर्रर नहीं की। जस्टिस मुनीब अख्तर ने भी साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को नजरसानी समाअत के लिए मुकर्रर करने की याद दहानी नहीं कराई। पेशावर हाई कोर्ट ने आईनी तरमीम के खिलाफ दरखास्तों पर लार्जर बेंच तश्कील देने का इंदिया दे दिया। आईनी तरमीम के खिलाफ दायर दरखास्त पर समाअत पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और जस्टिस वकार अहमद पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने की, जिसमें अदालत ने वफाकी हुकूमत को नोटिस जारी करते हुए आइंदा समाअत पर जवाब तलब कर लिया। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि इसी नोयत के और केसेस भी हैं, इनके साथ इस दरखास्त को भी सुनेंगे। हो सकता है इन केसेस के लिए हम लार्जर बेंच भी तश्कील दें। सुप्रीम कोर्ट ने मुबारक अहमद सानी जमानत केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया। 10 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसला चीफ जस्टिस काजी फायजीसा ने तहरीर किया। फैसले में कहा गया है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन के मुताबिक मुसलमान वो हैं जो खत्म नबूवत पर मुकम्मल और गैर मशरूत ईमान रखते हैं। मुबारक अहमद सानी जमानत केस के तफसीली फैसले में कहा गया है कि वफाक और पंजाब की जानिब से 24 जुलाई फैसले में गलतियों की तस्हीह के लिए दरख्वास्त दायर की गई। दरख्वास्तों की बुनियाद पर 19 उलमाए कराम को नोटिस किए गए। तफसीली फैसले में कहा गया कि उलमाए कराम ने पैरा 42, 7 और 49 जीम पर एतराजात किए। मौक़िफ़ सुनने के बाद 6 फरवरी और 24 जुलाई के फैसले में मोतरज़ा पैराग्राफ को हज़फ किया जाता है। सही शुदा फैसले के बाद 6 फरवरी और 24 जुलाई के फैसले वापस लिए जाते हैं। ट्रायल कोर्ट गुज़श्ता फैसलों से मुतासिर हुए बगैर जमानत केस का ट्रायल चलाए। फैसले में एतराफ किया गया है कि अदालत को तफसीर सगीर या इसके मुसन्निफ के बारे में इल्म नहीं था, इसलिए पहले फैसले में नुमाया गलती हुई। फैसले में हदीस नबवी का हवाला देते हुए करार दिया गया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रिसालत और नबूवत खत्म हो चुकी, बस मेरे बाद न कोई रसूल है और ना कोई नबी। फैसले में कहा गया है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन के मुताबिक मुसलमान वो हैं जो खत्म नबूवत पर मुकम्मल और गैर मशरूत ईमान रखते हैं। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने तहरीक इंसाफ के सेनेटर सैफुल्लाह अब्ड़ो को नाअहल करने के लिए रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिया। रेफरेंस में मौक़िफ़ अपनाया कि सैफुल्लाह अब्ड़ो ने टैक्स गोशवारों में असल ज़रई आमदनी को पोशीदा रखा, कागजात नामजदगी दाखिल करने से पहले गैर वाज़ेह रसीदें जमा करवाईं। ये इल्ज़ामात साबित हो जाएं तो आर्टिकल 63 और इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत नाअहली हो सकती है। इलेक्शन कमीशन ने नाअहली रेफरेंस 21 अक्टूबर को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने केपी के हाउस को डी सील करने का हुक्म दे दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में खैबर पख्तूनख्वा हाउस को सील करने के खिलाफ दरखास्त की समाअत हुई। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि मुझे यकीन है आप दुरुस्त कह रहे हैं, लेकिन टाइमिंग दुरुस्त नहीं थी। सियासी हमदर्दियां बाद की बात है, सबसे पहले पाकिस्तान है। सीडीए हुकाम ने अदालत को बताया केपी के हाउस को सील किया गया। सीडीए की जानिब से 3 नोटिस दिए गए। गैर कानूनी तामीरात की बुनियाद पर ऑपरेशन किया गया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, आपने वक्त देना था, गैर कानूनी तामीरात से मुतल्लिक दरुस्तगी कर लेते। आज एक पार्टी की हुकूमत है, कल दूसरी जमात की हुकूमत होगी, मैं इस पर ऑर्डर पास कर देता हूँ। दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वाज़ेह अहकामात के बावजूद सीडीए अमले का खैबर पख्तूनख्वा हाउस डी सील करने से इनकारी है। सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नज़र पंजाब के 8 शहरों में फौरी तौर पर दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई। मुल्तान, साहिवाल, सरगोधा, गुजरावाला, विहाड़ी, पाकपतन, ओकाड़ा और वजीराबाद में दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है। सियासी इज्तिमात, धरने, जलसे, मुजाहरे, एहतजाज और ऐसी तमाम सरगर्मियों पर पाबंदी आयद होगी। सिक्योरिटी खतरात के पेश नज़र कोई भी अवामी इज्तिमा दहशत गर्दों के लिए सॉफ्ट टारगेट हो सकता है। पाबंदी का इतलाक आज से हफ्ता 12 अक्टूबर तक होगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी 2 रोज़ा दौरे पर तुर्कमानिस्तान के शहर अशकाबाद पहुंच गए। अशकाबाद एयरपोर्ट आमद पर सदर मुमलिकत का इस्तकबाल
ترکمانستان کے وزراء کی کابینہ کے ڈپٹی چیئرمین ڈپٹی پرائم وزیر اعظم نے کیا۔ ایوان صدر کے مطابق ترکمانستان پہنچنے پر صدر مملکت کو روایتی روٹی اور پھول پیش کیے گئے۔ صدر مملکت ترکمانستان میں بین الاقوامی فورم سے خطاب کریں گے۔ صدر مملکت اپنے دورے کے دوران ترکمانستان کی سینئر قیادت سے بھی ملاقاتیں کریں گے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا عوامی جمہوریہ چین کے سفارت خانے کا دورہ۔ صدر مملکت کی چینی سفیر جیانگ زے دونگ کے ساتھ ملاقات۔ صدر مملکت نے 7 اکتوبر کو دہشت گردانہ حملے میں چینی شہریوں کی ہلاکت پر پاکستانی حکومت اور عوام کی جانب سے دلی تعزیت کا اظہار کیا۔ صدر مملکت کی دہشت گردانہ حملے کی شدید مذمت، گھناؤنے جرم کے مرتکب افراد کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ صدر مملکت کا دکھ کی گھڑی میں چینی بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار۔ اس موقع پر صدر مملکت آصف علی زرداری کا کہنا تھا، چینی حکومت اور عوام کا پاکستان کی سماجی و اقتصادی ترقی میں اہم کردار ہے۔ دونوں ممالک کے دشمن دونوں ریاستوں کے مابین بڑھتی شراکت داری نہیں دیکھ سکتے۔ دشمن عناصر کی بزدلانہ کارروائیاں دوستوں کے درمیان دوستی کے بندھن کو کمزور نہیں کر سکتی۔ صدر مملکت نے پاکستان میں مقیم چینی شہریوں کے تحفظ اور سلامتی یقینی بنانے کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے بیداری کی 36 طالبات پر مشتمل وفد کی ملاقات ہوئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے اسپیشل طالبہ کو اپنے قریب بٹھایا اور اظہار شفقت کیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے بیداری وفد کے ہمراہ طالبات کے ساتھ گروپ فوٹو بھی بنوایا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے بچیوں سے اسکولوں کے بارے میں دریافت کیا۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر امبرین عجائب نے بیداری کی خدمات کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی۔ طالبات نے چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کیا۔ گرلز اسکولوں میں ہراسانی کے سدباب کے لیے خصوصی کمیٹیاں بنانے کا اصولی فیصلہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا طالبات کی خواہش پر ٹیب اور ای بائکس دینے کا اعلان بھی کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ویمن ورچوئل اسٹیشن، پنک بٹن اور سیفٹی ایپ کے بارے میں آگاہ کیا۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ پنجاب کے طلبہ کے لیے اسکالرشپ، لیپ ٹاپ، ای بائک سمیت دیگر پروجیکٹس لا رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کے رہنما عمر ایوب نے کہا ہے کہ محسن نقوی پھنس گئے تو علی امین گنڈاپور کے پیروں میں بیٹھ گئے۔ عمر ایوب نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی گرفتاری کی کوشش کی گئی۔ علی امین گنڈاپور ان کو معاف کر دیں گے مگر ہم محسن نقوی کو معاف نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ محسن نقوی ان خاندانوں سے معافی مانگیں، ان کے احکامات پر ہمارے لیڈرز جیل میں ہیں۔ محسن نقوی نے چیف سیکرٹری اور آئی جی کو براہ راست آرڈر دیے۔ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن نظر ثانی کا معاملہ سپریم کورٹ میں کیس ملتوی کرنے کی درخواست دائر کر دی گئی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ جمعہ کے روز ایڈوکیٹ حامد خان کی لاہور میں فیملی مصروفیت ہے، پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کیس میں پیش نہیں ہو سکتے۔ استدعا کی کہ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن نظر ثانی کیس کی سماعت ملتوی کی جائے۔ چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس مسرت ہلالی نے جمعے کے روز کیس کی سماعت کرنی ہے۔ ایم کیو ایم رہنما پاکستان خالد مقبول صدیقی کا کہنا ہے کہ آئینی ترمیم پر مشاورت جاری ہے۔ ایم کیو ایم کے رہنما خالد مقبول صدیقی نے کہا ہے کہ کچھ لوگوں نے جان بوجھ کر پاکستان کے خلاف بیانیہ بنانے کی کوشش کی، ان کو کبھی کوئی مسئلہ نہیں، وہ بینیفیشری رہے ہیں۔ پاکستان میں جو سیاسی بحران ہے اس کی وجہ 2018 کا الیکشن ہے، ہمیں زبردستی ہروایا گیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیے ABN نیوز۔